सोच को भी गुनाह तस्वर करता हूं। तो बात ये है कि इमरान खान को मंतकी अंजाम से दो चार करना पड़ेगा। संदेला साहब, मुझे लोग पूछते हैं कि यार आप इतनी नफरत क्यों करते हैं, आपकी पार्टी आपको क्या देती है, आप क्या वजह है कि आप इतने शिद्दत पसंद है। मैं बतौर पाकिस्तानी ये समझता हूं कि सोसाइटी को पोलराइज करना, उसको नफरत से दो चार करना, तकसीम करना, नौजवानों को ट्रक की बत्ती के पीछे लगाना, सुहाने ख्वाब दिखाना, उनको बेवकूफ बनाना और लड़ाई को हर घर हर बेडरूम तक फैला देना, ये इमरान खान का ऐसा जुर्म है जो इमरान खान आने वाले 100 साल तक भी इसको मुआफ नहीं किया जा सकता। तो इस वजह से वैसे भी मोमिन की शान ये होती है कि वो एक सुराख से 2 दफा नहीं डसा जाता। संदेला साहब, कोई चांस नहीं है, कोई ऑप्शन नहीं है। और मैं आपको बता रहा हूं कि जिन्होंने प्रोजेक्ट इमरान खान लॉन्च किया, इसकी आबियारी की और इसको इक्तदार में लाने के लिए हमारे नौजवानों का, सोशल मीडिया का, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का, प्रिंट मीडिया का इस्तेमाल किया, और आज पाकिस्तान का कीमती सरमाया वो नौजवान जो इस कल्ट में मुब्तला है, उन लोगों को भी एक न एक दिन पाकिस्तानी कौम से माफी मांगनी पड़ेगी। जब पिछले लोगों को माफी मांगना पड़ेगी अपने गुनाह की, तो मेरा ख्याल है कि कोई भी नया शख्स, कोई नई एस्टेब्लिशमेंट, कोई नई हुकूमत, कोई नई ब्यूरोक्रेसी इस चीज का तसव्वुर भी नहीं कर सकती कि वो एक पागल इंसान को, एक ज़हनी तौर पर फ्रस्ट्रेटेड इंसान को, नरगिसियत में मुब्तला शख्स को, एक फिरौन को, एक रौनियत में ये हसीना वाजिद क्यों गई है? उसकी तरक्की को, उसकी खुशहाली को, उसकी मईशत को नहीं, लोगों ने उसकी नफरत के खिलाफ जो है इनकलाब बर्पा किया है। तो जब नफरत के खिलाफ इमरान खान ने तो संदेला साहब डिलीवर ही नहीं किया, इस मुल्क की मईशत को बर्बाद किया है, उसने मुआहदे तोड़े हैं, उसने करप्शन की है, उसने 4 साल पाकिस्तान के जाया किए, उसने दुनिया के साथ हमारे ताल्लुकात को खराब किया है, उसने दोस्तों के साथ हमारे एतमाद का नुकसान पहुंचाया है। तो जब एक शख्स पहले ही इतना नुकसान कर चुका हो, उस शख्स को किसी सूरत दोबारा मौका नहीं दिया जा सकता, दोबारा मौका नहीं देना चाहिए। और देना, अगर मौका देना ऐसे ही है जैसे आप अपने पैरों पे कुल्हाड़ी मारेंगे, क्योंकि ये बंदे नाकाबिले इतबार है। आप वो अपने दिल और दिमाग में रख कर चलने वाला इंसान है, और उसके नजदीक उसकी पार्टी पर, उसकी बीवी पर जो आप इंसान है, बहुत खतरनाक इंसान है, ऐसे ही है। मुंतकिम मिजाज। संदेला साहब, जो मुंतकिम मिजाज शख्स होता है, एक सेकंड के लिए आप उस पे भरोसा नहीं कर सकते। और इमरान खान के मामलात को रिस्टोर होने में सबसे बड़ी रुकावट ये है कि कोई दुनिया में शख्स ऐसा नहीं है जो इमरान खान की गारंटी दे सके। सर बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, इमरान खान गारंटी दे। अरशद परवेज साहब, माहौल बनाया जा रहा है, इमरान खान साहब की पार्टी की तरफ से माहौल बनाया जा रहा है, उनकी ट्वीटें डिलीट की जा रही हैं। उन्होंने अचकजई साहब को अपना नुमाइंदा बनाकर सियासतदानों से बात करने के लिए कह दिया है। उनके हवाले से अब एक इंटरव्यू है जो उन्होंने कल एक अंग्रेजी अखबार को दिया, उसमें भी उन्होंने कहा कि ये कशीदगी और ये वो चीजें, माहौल तो बनाया जा रहा है, इसमें तो कोई शक नहीं है। तो ये माहौल खाली इमरान खान की तरफ से बनाया जा रहा है, या कहीं से इमरान खान साहब को कोई लीड मिली है कि आप अपना रवैया नरम करें, लहजा बेहतर करें, अपनी पार्टी को समझाएं कि वो आर्मी के खिलाफ इस किस्म का अपना जो उनका जारहाना रवैया उस पर थोड़ा सा ढीला करें, तो फिर हम देखते हैं। आप क्या आपको लगता है या इमरान खान साहब अपनी तरफ से ये सब कुछ कर रहे हैं कि अगर मेरा रवैया बेहतर होगा तो शायद आगे से भी कोई अच्छा जवाब मिल जाए? तो सब एक बात को हमें समझना होगा कि इस खित्ते के अंदर ना जो एक लीडर है ना, उसका नाम है मियां मोहम्मद नवाज शरीफ। और मेरा ये यकीन है, या मेरी जितनी नॉलेज है, या जिसको आप मतलब जहां से मैं न्यूज भी कलेक्ट करता हूँ, वहां पर भी आज भी वो कहते हैं कि एग्जिस्टिंग पर्सन है पाकिस्तान के अंदर, उसका नाम है मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, जो इनकलाब लेकर आ सकता है। ये जो चिपटाई हुई है ना जोकें इमरान खान टाइप की, और भी कई हैं छोटी मोटी,
لیکن ان کا کوئی وجود نہیں ہے. یہاں پر جنگ ایک ہی ہے, لڑائی ایک ہی ہے, کشمکش ایک ہی ہے, وہ ہے اسٹیبلشمنٹ اور اینٹی اسٹیبلشمنٹ. آپ تماشا یہ دیکھیں کہ جو اینٹی اسٹیبلشمنٹ یعنی کہ وہ میاں محمد نواز شریف, وہ ججز, وہ بیوروکریٹس, وہ سیاستدان جو یہ کہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ اپنے کام کرے, ہمارے کاموں میں مداخلت نہ کرے اور اپنے کام آزادی کے ساتھ کرے, وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ کہلائے جاتے ہیں. اس وقت میں دیکھیں کہ ججز سے لے کے تمام وہ جو اسٹیبلشمنٹ کا کلٹ ہیں یا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ملے ہوئے ہیں, وہ نورا کشتی کر رہے ہیں. اور صورتحال یہاں پر یہ دیکھیں, عمران خان گارنٹی کے ساتھ بہت سارے لوگوں نے اس چیٹ کو بھی پکڑ لیا ہوا ہے کہ اندر وہ موبائل فون استعمال کر رہا ہے, اسی کے تھرو وہ انٹرویوز دیتا ہے, اسی کے تھرو وہ جو ہے نا اپنا ایکس بھی آپریٹ کر رہا ہے اور وہ دیگر سارے کام بھی کر رہا ہے. اتنی زیادہ سہولت آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ ایکس اپنا خود آپریٹ کر رہا, خود آپریٹ نہیں کر رہا, لیکن جو آپریٹ کر رہے ہیں اس کو کمانڈ دے رہا ہے, اس کے پاس موبائل فون ہے, اس کی جو چیٹس, اس کے جو ورڈز ہیں نا, دیکھیں میری اردو میں کچھ خاص غلطیاں ہوتی ہیں جس سے لوگ پکڑ لیتے ہیں کہ یہ تیرا لفظ لکھا ہوا ہے. اسی طریقے سے ہماری انگلش کے آپ کا تلفظ بڑا زبردست سادہ ہوتا ہے جو لوگ سمجھتے ہیں اور اس کو اس میں بات کو نا بہت محظوظ ہوتے ہیں, لیکن وہ لفظ میں نہیں بول سکتا. آپ اس کو کیا کہیں, مطلب آپ کی ایک دیسی ایک جنرل انٹریکشن ہے, زبردست چیز ہے, اس کو لوگ پسند کرتے ہیں, وہ چیز میرے پاس نہیں ہے. اسی طریقے سے لوگوں میں خوبیاں خامیاں ساری ہوتی ہیں. تو یہ بات تو آپ چھوڑ دیں, وہ اندر کچھ بھی نہیں ہے, وہ ماحول بنا رہا ہے, اس کے پاس دماغ ہی نہیں ہے, وہ ماحول کیا بنائے گا. ہاں وہ یس کرنے کا جو ہے نا ہنر جانتا ہے. جن لوگوں نے اس کو آپریٹ کیا اور جس طریقے سے بھیجا, ان کا مقصد ایک ہی تھا کہ پاکستان کو کمزور کرنا ہے اور پاکستان کو ایسا رکھنا ہے کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کے بغیر تباہ و برباد ہو جائے گا. باہر سے لوگ آئیں گے, چیل کبوں کی طرح سے ان کو جندنا اٹھا کے لے جائیں گے, چوزے اور مرغیاں اور یہ اس ٹائپ کے سے لوگ ہیں, کوئی مسئلہ نہیں سر. یہ سارا جندنا چیزیں سب ختم ہو رہی ہیں. یہ جو بنگلہ دیش کا جو نتیجہ نکلا ہے نا, وہ بھی اسی طرح کا نکلا ہے. تو یہ بات تو آپ چھوڑ دیں. ہاں جو ایک میں بڑی بات بتانے لگا ہوں, یعنی کہ یہ عمران خان کچھ نہیں بنا رہا, اس کو کچھ بتایا جاتا ہے, کچھ یہ خود سے کر دیتا ہے, لیکن جو پلاننگ آتی ہے, میں نے ہمیشہ نام لے کے بتایا کہ وہ مڈل ایسٹ کے غیر اسلامی ملک سے آتی ہے, اور وہ اس کے پاس اور انڈیا میں جو اس کے جو ہیں میڈیا آپریٹر, ان کے پاس ایک ساتھ جاتی ہے. اور بعض ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ انڈینز پہلے عمل کر رہے ہوتے ہیں اور ماحول بنا رہے ہوتے ہیں, یہ بعد میں عمل شروع کرتا ہے. تو اس لیے یہ گواہیاں بھی ہوتی ہیں. اس وقت میں جو صورتحال پیدا ہوئی ہے نا سر, اس پاکستان کے اندر جو لیڈرشپ کوالٹی ہے نا, وہ ایک شخص کے پاس ہے, اس کو سامنے آنا ہوگا. یہ پاکستان بہت بڑے بحران سے نکل سکتا ہے. لیکن اگر روش اور معاملات یہی رہے جو پاکستان کے اندر چل رہے ہیں کہ جوتیاں بھی کھائے کام بھی کرے اپنا پی ایم ایل این, یہ نظام زیادہ نہیں چل سکتا. یہ ہم ڈیزاسٹر کی طرف جا رہے ہیں. اس وقت اگر کوئی کام کرتا ہوا نظر آ رہا ہے نا پورے پاکستان میں, تو وہ ہے مریم نواز شریف. لیکن اس کی پذیرائی زیرو نہیں, اس کے پیچھے ہی پڑے ہوئے ہیں. اس نے جی آج دیکھیں کپڑے کون سے پہن لیے ہوئے ہیں, اس کی نیل پالش چیک کریں. اور بھیا نے ایک وہ میاں شریف کی نواسی ہے, میاں شریف کی پوتی ہے. کس کی بات کر رہے ہو آپ کہ اس نے کپڑے کون سے پہنے ہوئے ہیں؟ یار افسوس کی بات ہے, جو کام کر رہے ہیں نا, جو ہمیں ضروری ہے وہ ہم نہیں کر پا رہے ہیں. یہ بہت بڑا مسئلہ بنا ہوا ہے سر. یہ تمام پالیسیز لے کے انڈیا کہاں سے کہاں پہنچ گیا, بنگلہ دیش کہاں سے کہاں پہنچ گیا, ان کے جو نقائص تھے آپ کیا سمجھ رہے ہیں. یہ میں بڑی بات کرنے لگا ہوں, ود ان 30-40 سیکنڈ ختم کروں گا. یہ جو نتیجہ آج آپ دیکھ رہے ہیں نا, آپ 1 سال نہیں تو 2 سال میکسیمم آپ انڈیا کے اندر بھی یہی سب کچھ دیکھیں گے. اس وہاں کے وزیر اعظم کو بھی یہی بھاگتا ہوا دیکھیں گے, وہاں پر بھی یہی صورتحال ہے. اس قدر میرے سوال, یہ میرا آگے جا کے میرا سوال بھی ایک یہی ہے, وہ انڈیا کے لیے بھی ہے اور پاکستان کے لیے بھی ہے. اس سے پہلے سری لنکا میں ہو چکا ہے, پھر بنگلہ دیش میں ہو چکا ہے, اور اس ریجن میں یہ سب کچھ ہو رہا ہے. اور میرا ذاتی ذہنی دماغی خیال, یا میں سوچتا نہیں ہوں کہ یہ اپنے آپ نہیں ہوتا, یہ آٹو جنریٹ نہیں ہوتا, اس کے پیچھے کچھ نہ کچھ وجوہات ہوتی ہیں. اس کو آپ یہ کہہ دیں کہ مطلب 40 بندے آ گئے اور انہوں نے ہٹا دیا اور فوج کھڑی ہوگی, تو یہ اب ہم بھی مطلب کہ 50 سال کے ہونے والے ہیں, اس عمر میں جا کے ہمیں اتنا نہیں ہے کہ یہ آپ ہی ہو گیا. ہارون صاحب گھروں نکل کے آ کے اس کرسی تے بیٹھ کے پروگرام دی شرکت کرتے ہیں, نہیں ہوتا کہ جتھے فون آ گیا تو پروگرام شروع کرتا.
राजा साहब मुझे जरा ये बताएं, एक तो जरा ये बताएं कि आपने ये न्यूयॉर्क में जो टाइम स्क्वायर पर मुजाहरा किया कश्मीरियों के लिए, उसमें जाहिर है एक्स जो सर्विसमैन है उनकी जो चेयरमैन है रिटायर्ड जनरल अब्दुल कयूम साहब भी आपके साथ थे, तो उनके साथ कोई प्राइवेट भी गपशप हुई, वो क्या हालात हैं, क्या बताते हैं मुल्क के बारे में, क्या फौज का रवैया बताते हैं हुकूमत के बारे में, जरा कुछ बताइए ना सर, आपकी तो डेफिनेट उनसे मुलाकात हुई है। देखिए कल तो जाहिर है मुजाहरे के बारे में ही बातचीत हुई, तो ओवरऑल बिल्कुल वो इस चीज़ पे बड़े फोकस हैं कि 9 मई के हवाले से किसी को कोई माफ़ी शाफी वाला कोई चक्कर नहीं है। वो तो आज DGISPR ने दोबारा आके क्लैरिटी के साथ बता दिया, कह दिया जी। और जाहिर है इस तरह की दहशत गर्दी जो है वो किसी भी जगह पे उसकी कोई माफ़ी वगैरह वो नहीं है, नहीं, तो ये तो बड़ी क्लैरिटी है। बाकी गवर्नमेंट इंशाल्लाह ताला अपना जो टाइम है वो पूरा करेगी, और पाकिस्तान जिन मसाइल में घिरा हुआ है, लोगों की ज़ाहिर है मेमोरी थोड़ी शॉर्ट होती है, हम लोग थोड़ी बहुत ज्यादा रहा है साहब, थोड़ी नहीं। हाँ जी, और आपके ही प्रोग्रामों में हम तो ये कहते रहे हैं कि ये जो न्याजी जो तबाही फैला रहा है इसको रिपेयर करने में बहुत साल लगेंगे, ये नहीं है कि ये ओवर नाइट हो जाएगी। जैसे लाइक अरुण साहब ने पहले इस पे बात कर ली है, तो आई मीन इट विल टेक टाइम टू रिपेयर ऑल दीज डैमेजेस, लाइक आई एम श्योर। और जैसे हमारी एक बड़ी अच्छी आर्टिस्ट हैं इफ़त ने बहुत अरसा पहले एक प्रोग्राम में कहा था कि मुझे यकीन है कि ये जो गवर्नमेंट है ये लगता मुश्किल है कि इनका, मुझे यकीन है कि ये हमें मसाइल से निकालेंगे। तो न्याजी का तो हर बंदे को यकीन था ना कि वो तो उसका बंदर वाला साथ डुबोएगा कि एक टहनी से दूसरी टहनी पे छलांगे लगाना कि भाई देखते जो मैं कर क्या रहा हूँ, मगर जो है ना वो करने की ना उसकी सलाहियत है, ना किसी तरह की काबिलियत है, और ना ही उसका मैंडेट था। उसका मैंडेट इतने दिया गया था कि तुमने पाकिस्तान को ब्रेक कैसे लगानी है, पाकिस्तान को आइसोलेट कैसे करना है, और जो जो उसको टारगेट दिए गए थे वो उसने वो बड़ी कामयाबी के साथ पूरे किए। एक आध रह गया था, बाकी उसने काफी हद तक पूरे किए थे। एग्जैक्टली तो वो तो मेहरबानी, जो लोग कहते हैं कि उसको 1.5 साल और उसके लिए भी डील चल रही थी। तो वो 1.5 साल मिल जाता तो बाकी भी जो कसरें थी वो भी उसने निकाल के जाना था। मैं आपकी इस बात से बिल्कुल 100% करता हूँ। हमारे प्रोग्राम का टाइम जो है ना बिल्कुल 5-10 मिनट आखिरी रह गए हैं। हारून साहब शॉर्ट करके अगर हम 2 सवाल कर लें, वरना एक पे भी। अभी राजा साहब ने जो जिक्र किया कि हिंदुस्तान में भी साल 1.5 साल में ये सब कुछ होने वाला है, तो क्योंकि जो आप पाकिस्तानी हैं तो फिर पाकिस्तान के बारे में ऐसा सोचते नहीं है, लेकिन पहले श्रीलंका में ये जो हो चुका है और अब ये बांग्लादेश में हो चुका है, और अगर राजा साहब कह रहे हैं कि हिंदुस्तान में भी होने जा रहा है, तो इस रीजन में सारा कुछ हो रहा है। ये रीजन में क्यों हो रहा है, किस वजह से हो रहा है, इसके पीछे कौन है, क्या किसी, अब ये जो बांग्लादेश में हुआ है इसके बारे में भी अगर आप डीप जाएं तो लोग आपको बताते हैं कि वो बहुत ज्यादा हिंदुस्तान नवाज भी होगी थी, कि उसने हिंदुस्तान पे बहुत ज्यादा डिपेंड भी कर लिया था। अपने मुल्क के बहुत सारे जो मामलात हैं, बहुत सारे जो जो चाइना से लेकर या चाइना के बजाय वो हिंदुस्तान को दे रही थी, तो उसपे उसकी जो आर्मी थी वो काफी हद तक खुश नहीं थी। तो इसलिए मैं कह रहा हूं कि ये जो, मैं बल्कि जब आज उन स्टूडेंटों से बात कर रहा था वहां पे अपने टाइम स्क्वायर पे, तो मैं उनसे यही कह रहा था कि ये आप लोग खुश तो बड़े ज्यादा हैं, इस तरह की खुशियां कौमों के हिस्सों में आती हैं, लेकिन वो बड़ी आर्जी होती हैं। किसी एक को निकाल कर मुझे और आपको बिठाकर हाइप करके, जैसे इमरान खान साहब को लाया गया कि नवाज शरीफ ये हैं वो हैं, इसी किस्म का वो जरा लीगल तरीके से कू किया गया था ना, मियां साहब को बाहर निकाला, इनको लाना। तो क्या इस किस्म के हालात, इसमें एक वजह गुर्बत, इस वजह एक वजह लोगों की रोजी रोटी, इस वजह में तकब्बर घमंड जिसका जिक्र कर रहे हैं, हमें कितनी एहतियात करनी चाहिए कि खुदा ना करे कोई इस किस्म का हमारे मुल्क पे, या हम क्या हमारे वहां पर ऐसी जगह है हमारे मुल्क में कोई ऐसी छोड़ रहे हैं अपने अवाम में किस किस्म की हैपर, खुदा ना करे हमारे मुल्क में। अच्छा, इसमें एक चीज़ मैं ऐड कर दूं हारून साहब से पहले मादरत के साथ। देखिए हमारे दोस्त है रजा रूमी साहब, पिछले दिनों एक यहाँ पे न्यूयॉर्क में प्रोग्राम था, तो एज ए स्पीकर वहाँ पे बात कर रहे थे, तो वहाँ पे उन्होंने बात की कि देखें कि तकरीबन 25 करोड़ 26 करोड़ पाकिस्तान की आबादी है,
اور اس سے قریب قریب اتنی بنگلہ دیش کی ہے، اور کتنے سالوں سے وہ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ بات نہیں کر رہے. ٹھیک ہے جی، آدھا عرب کی آبادی جو ہے دے آر ناٹ ٹاکنگ ٹو ایچ ادر. تو یہ آئی تھنک کہ اس میں اب بہتری آئے گی کہ بات چیت جو ہے وہ ایک دوسرے کے ساتھ وہ شروع ہوگی. تو لائک یہ چیز ایڈ کر رہی ہے جو آپ کہتے ہیں کہ پاکستان میں ایسا ہوگا. بھائی پاکستان میں ایسا اب ہو چکا ہے. ہم نے ایک کلٹ کو 2022 میں اٹھا کے باہر پھینک دیا. ہمارا وہ وقت انشاءاللہ تعالی الحمدللہ وہ گزر گیا. ٹھیک جی ہارون صاحب. سندیلا صاحب 3-4 باتیں کروں گا 1-2 منٹ میں. تھینک یو. ایک تو ریاست جو ہے نا، ریاست کے اندر ریاست بنانے والے چلانے والوں کا کلا کما کرے سر. ریاست تحریکوں کو، تنظیموں کو بنانا، ان کو پالنا بند کر دے سر. کیونکہ جن لوگوں کو ریاست پالتی ہے اپنے مقاصد کے لیے یا کسی مخصوص ایجنڈے کے لیے، وہ پھر ریاست کے گلے پڑتے ہیں سر. ابھی حال ہی میں آپ پچھلے 8-10 سالوں کی اگر مثال لے لیں کہ عمران خان ریاست کے گلے پڑا ہوا ہے، اور ایک پاکستان کی شدت پسند مذہبی تنظیم جو سپریم کورٹ آف پاکستان کے چیف جسٹس کے قتل کے فتوے جاری کرتی ہے، اس کے سر کو نیلام کرنے کا اعلان کرتی ہے. یہ تنظیمیں بھی ریاست نے پالی ہیں سر. اس سے پہلے لشکر جنگوی، سپاہ